بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء فَلْيَعْبُدُ رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُم مِّن جُوعٍ وَآمَنَهُم مِّن خَوْفٍ صدق الله العظيم. يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله رب نے دیا ہے ان کو میں ان سے مانگتا ہوں رب نے دیا ہے ان کو میں ان سے مانگتا ہوں آقا کے درگاہ میں بھی آقا کے درگاہ میں بھی ادنا سا ایک گدا ہوں رب نے دیا ہے ان کو میں ان سے مانگتا ہوں یہ خواب میں نے دیکھا یہ طیبہ کا قافلہ ہے یہ خواب میں نے دیکھا طیبہ کا قافلہ ہے اور نعت پڑھتے پڑھتے میں اس میں جا رہا ہوں یہ خواب میں نے دیکھا یہ خواب میں نے دیکھا طیبہ کا قافلہ ہے اور نعت پڑھتے پڑھتے میں اس میں جا رہا ہوں رب نے دیا ہے ان کو میں ان سے مانگتا ہوں رب نے دیا ہے ان کو میں ان سے مانگتا ہوں جنت خدا نہ دے گا جب تک نہ وہ کہیں گے جنت خدا نہ دے گا جب تک نہ وہ کہیں گے رب کی رضا ہے آقا میں اتنا جانتا ہوں جنت خدا نہ دے گا جنت خدا نہ دے گا جب تک نہ وہ کہیں گے رب کی رضا ہے آقا میں اتنا جانتا ہوں رب نے دیا ہے ان کو میں ان سے مانگتا ہوں رب نے دیا ہے ان کو میں ان سے مانگتا ہوں رحمۃ اللہ آپ کا نام میرا نام محمد کیسر تعلیم میں ڈبل ایم اے ہے تو اسکول کا نام الغور قرآن اکیڈمی کتنا اچھا ہو گیا میرے بھائی اس اکیڈمی کو 2015 سے ہم نے شروع کیا ہے تو کس طرح شوق ہوا اس شعر میں کوئی خاندانی بات کی تھی نہیں اس کے پیچھے بھی ایک ان کہہ سکتے ہیں آپ کو کہ میری طرف سے جو قرآن حکیم کی ایک تڑپ تھی اس کی تعلیم کے حوالے سے اور ساتھ میں جو جدید تعلیم ہے دونوں کو ملا کے چلنے کا تو یہ ایک ذہن میں تھا تو اسی حساب سے شروع کیا ہے الحمدللہ بچوں کے والدین کو شعور ہے اویئرنیس ہے ہاں جی الحمدللہ
काफ़ी पेरेंट्स जो हैं पहले जैसे कोऑपरेट नहीं करते थे, तो अभी वालदैन जो हैं वो अपने बच्चों की तालीम के हवाले से बहुत कॉन्शियस हैं और ख्याल करते हैं। लेकिन इल्ला माशाल्लाह कुछ ऐसे हैं कि जो बेपरवाही करते हैं, लेकिन अक्सरियत जो है वो ख्याल रखते हैं। इलाके के मसाइल जो है वो ये कह सकते हैं, यहाँ पे एक तो ड्रग्स जो हमारे इलाके में अमूमन जो नौजवान हैं उनके लिए, जी हाँ, ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं। अच्छा, इसके अलावा जो बच्चों को स्कूल ना भेजना, ये भी यानी इलाके के मसाइल में से है कि अमूमन बच्चों को स्कूल नहीं भेजा जाता और उनको दीगर एक्टिविटीज़ में, मतलब बच्चे होते हैं किसी जगह छोटी मोटी कोई मजदूरी कर ली इस तरह से, तो ये यानी है मसाइल इलाके के हवाले से। अच्छा मेरे भाई, ये बताएं कि सबका लॉकडाउन में क्या सूरत आ रही है खासकर स्कूलों की? लॉकडाउन में जो स्कूल्स की सूरत हाल रही वो नागुफ्ता भी है, इसलिए कि स्कूल जो हैं जहाँ पर मुआशी मसाइल का शिकार रहे हैं, वहीं पे जो स्टाफ मेंबर्स हैं और ख़ासकर जो रेंटल बिल्डिंग्स थी, तो एक चूँकि सिस्टम सर्कल चल नहीं रहा था तो उनके लिए सर्वाइव करना बहुत मुश्किल था। तो वो जो टाइम था यानी उसमें बहुत ज़्यादा मुआशी तौर पर यानी जो है ना वो बहुत ज़्यादा मुश्किलात का शिकार रहे हैं। हम भी तकरीबन जो हमारे साथ मुंसलिक लोग हैं यानी जिनके बच्चे पढ़ते हैं, जो मजदूरी दिहाड़ीदार लोग थे, वो तकरीबन सारी इफेक्टिव थे ना, वो सारे ही मुतासर हुए हैं उससे। तो वो मुश्किल दौर था, लेकिन अल्लाह ताला के करम से सर्वाइव कर लिया अल्हम्दुलिल्लाह। कहाँ तक स्कूल है आपका? हमने पहले हमारा स्कूल था मिडिल सेक्शन के लिए, इस दफ़ा हमने अपग्रेड करने के लिए जो है वो एप्लीकेशन फाइल कर दी है PASRA को, ताकि हमारा जो स्कूल है वो मैट्रिक लेवल तक हो जाए। बच्चों के वालदैन को कोई पैगाम दे अपनी तरफ से? बस बच्चों के वालदैन के लिए पैगाम यही है कि अगर आप अपनी औलाद को कोई ऐसी चीज़ जो आपके इस दुनिया से पर्दा कर जाने के बाद देना चाहते हैं, तो वो एक अच्छी गुड और क्वालिफाई जो है कहते हैं ना क्वालिटी एजुकेशन, वही है। अगर वो उनके पास होगी तो वो सब कुछ हासिल कर लेंगे। अगर आपने उनको बिल्डिंग्स दे दी, जायदादें दे दी, सब कुछ दे दिया, लेकिन उनको एजुकेशन नहीं दी, शऊर नहीं दिया, तो ये सारा का सारा फजूल जाएगा। थैंक यू सर, बहुत शुक्रिया।